प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। इस वक्त शफीला जान साहब और शुमाइला राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनके साथ गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया शफी साहब, शुमाइला साहबा, आपका वक्त निकालने का। शफी साहब, आपसे सर शुरू करेंगे। इस वक्त जो इंतखाबात के हवाले से हमने देखा, जो मुज़ाकरात के हवाले से भी गुफ्तगू है या जो PTI की स्ट्रेटजी है उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आज जो अहम एक ख़बर सामने आ रही है कि आपको इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिस जो है वो जारी किया गया है। जो आपने इंतखाबात के हवाले से एक हलके के हवाले से आपने गुफ्तगू की थी, क्या आपका इस पर रद्द-ए-अमल होगा? क्या इलेक्शन कमीशन को आप जवाब देंगे, अपीयर होंगे, या क्या इस हवाले से हिकमत अमली होगी? जी बिल्कुल, मुझे नोटिस मौसूल हो चुका है। आज तकरीबन 2 बजे ये नोटिस मुझे मौसूल हुआ है और बिल्कुल मैं इलेक्शन कमीशन में अपना जवाब भी जमा करूँगा और इलेक्शन कमीशन के सामने पेश भी होऊँगा। लेकिन बड़ी मायूसी की बात ये है नादिर साहब, कि एक साइड पे आप देख रहे होंगे कि एक स्टेटमेंट की वजह से ये नोटिस दे रहे हैं, एक तकरीर की वजह से ये हमें नोटिस दे देते हैं। लोग उसी इलेक्शन को चमड़े उधेड़ने की बातें हो रही, उनको एक मामूली सा जुर्माना 5,000 और 10,000 करके फारिग कर दिया गया। शुमाइला साहिबा की तरफ अभी चलते हैं और उनका हम राय जानने की कोशिश करेंगे। शुमाइला साहिबा, ये इंतखाबात के हवाले से तो चले PTI के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन खुद मुस्लिम लीग नून के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मौलाना साहब के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पीपल्स पार्टी के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि 2024 के इंतखाबात में धांधली हुई है। तो PTI के इस मौक़िफ़ से आप इत्तफ़ाक़ करती हैं कि अगर वो बात करते हैं तो उनको नोटिस जारी होते हैं? दूसरी तरफ अगर हम देखें तो खुद, जैसे मैंने ज़िक्र किया, कि 3 बड़ी जमातों को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो भी कहते हैं कि बहुत से लोग फॉर्म 47 पे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, बात ये है कि सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि PTI का जो एक माज़रत के साथ एक बयानिया बन चुका है, वो इदारों के खिलाफ बयानबाज़ी है। वो सख्त बात करते हैं और वो गाली-गोली की जो सियासत है, उसको परवान चढ़ाना चाहते हैं। इनको आदत पड़ी हुई है सियासतदानों को गालियाँ देने की, हम तो बर्दाश्त कर गए। लेकिन अब इदारे भी ये समझें कि इदारे भी इनको टॉलरेट करें, तो फिर तो ये मेरा ख़्याल है कि ये सियासत इनके घर की गुलाम ही हो जाएगी फिर। मैं ये समझती हूँ कि जिस तरह से इन लोगों ने अपने इदारों को बदनाम करने की कोशिश की है और इनको जो नोटिसेस जो सर्व हो रहे हैं, वो मैं समझती हूँ जिस तरह से ये अपने इदारों के खिलाफ है, इस तरह की कोई और क़यादत और कोई सियासी कारकुन इस तरह की बात नहीं कर सकता। और दूसरी बात ये है कि अगर इलेक्शन कमीशन जो इस मामले को जाँचने के बाद इन्होंने जिस तरह से इलेक्शन के दौरान, मुहिम के दौरान इन्होंने कोई ऐसी नाशाइस्ता गुफ्तगू ज़रूर की होगी जिस पे इलेक्शन कमीशन जो है वो हरकत में आया है। और अगर किसी भी जमात का कोई भी रुकन इदारों के खिलाफ बात करता है, कोई भी सियासी कारकुन हो या लीडर हो, तो वो इलेक्शन कमीशन को इक्वली जो है वो ट्रीट करते भी हैं और करना भी चाहिए। उनको भी देना चाहिए नोटिसेस। ठीक है। लेकिन मुज़ाकरात के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो PTI के साथ कुछ खबरें आ रही हैं कि उनसे राब्ता हुआ है, क्या हुकूमत अभी भी इरादा रखती है कि PTI के साथ बातचीत हो सकती है और मामलात को आगे बढ़ाया जा सकता है? देखिए, PTI के साथ मुज़ाकरात की जो बात है, वो मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ने, आपके वज़ीर-ए-आज़म ने, डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म ने और लॉ मिनिस्टर ने, वज़ीर दफ़ा ने बहुत दफ़ा फ्लोर ऑफ द हाउस पे इनको दावत दी है। अभी स्पीकर साहब ने पिछले दिनों कहा कि मैं अपना एक पुल का किरदार अदा करता हूँ। मगर हम लोग तो ठीक है। संजीदा हैं कि इनके साथ हम बैठें। पतली गली में, तंग गली में ये लोग गए हैं, हुकूमत नहीं है। हुकूमत के पास अल्हम्दुलिल्लाह अपनी तादाद भी मौजूद है और उसकी जो अवाम में रूट्स हैं, वो भी स्ट्रॉन्ग हैं। मगर बंद गली की तरफ ये लोग जा रहे हैं, लेकिन मुज़ाकरात हम कहते हैं कि आएँ करें। ये उसमें भी बैठना नहीं चाहते। ये चाहते हैं कि कोई इंतशारी प्रोग्राम हो, हुकूमत को ब्लैकमेल किया जाए, उसके बाद ये लोग ये समझें कि जी अब इनके साथ इनके अलावा बैठने के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है। तो ये इनकी खामख़याली है। हुकूमत और रियासत जो है वो इनको मज़ीद बलवा आराई की इजाज़त नहीं देगी। मुल्क इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। लिहाज़ा ये विदिन लिमिट्स जो हैं, ये अपनी हर बात कर सकते हैं। इनके पास बहुत ज़्यादा पॉकेट्स नहीं हैं, क्योंकि ये अपने तमाम कार्ड्स जो हैं वो खेल चुके हैं। इन्होंने सानिया 9 मई के बाद फिर इन्होंने नवंबर में जो वफ़ाक पे जो धावा बोला था
ان کے تمام چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ پہ موجود ہیں، ان کی زبان ریکارڈ پہ موجود ہے، ان کے فوج کے بارے میں جو خیالات ہیں، اپنے اداروں کے بارے میں، خصوصاً اس وقت یہ لوگ ان کو ان کے کردار پہ بات کر رہے تھے جب پوری دنیا جو ہے وہ آپ کی فوج کو، آپ کی حکومت کو وہ ایک سراہ رہی ہے، اپریشیٹ سراہ کر رہی تھی رہی جی۔ ہے، اور آپ کو سفارتی سطح کے اوپر کامیابیاں مل رہی ہیں، آپ کے ساتھ دفاعی منصوبے لوگ کر رہے ہیں، آپ کو اپنے ملک کی سیکیورٹی جو ہے وہ کے فرائض انجام دینے کے لیے آپ کو ذمہ واری دے رہے ہیں۔ تو اس موقع کے اوپر جب آپ کو بنیان المرصوص میں اللہ تعالیٰ نے فتح دی، تو آپ ایسی اپنی فوج کو بدنام ہوں کر رہے ہیں، دشمن کا حق ادا کر رہے ہوں ہیں، آپ دشمن کی کمی پوری کر رہے ہیں کہ یہ دوست کے بیس میں بیس بدل کر یہ دشمن کا کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن ہے یہ ہمارے دوست۔ ہوں۔ تو اچھا، لیکن یہ جو گوہر صاحب کا بیان تھا کہ آج جو ہم خان صاحب کے ساتھ ملاقات کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں، اس میں دوسروں کے ساتھ ساتھ اپنے لوگوں کا بھی ہاتھ ہے، آپ کو لگتا ہے کہ گوہر صاحب کو اس طرح کا بیان کیوں دینا پڑا ہے، یا اس کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، گوہر صاحب جو ہیں وہ ایک قانون دان بھی ہیں اور ایک اچھے پارلیمنٹیرین ہیں، ہمارے کولیگ ہیں۔ یہ تو آپ ان سے ہی پوچھیں، کیونکہ میں جی۔ تو ان کی سپوکس پرسن نہیں ہوں کہ انہوں نے یہ بات کس تناظر میں کہی یا ان کے ذہن میں کیا چل رہا تھا۔ ہوں یہ تو ان کی جماعت کا کوئی بندہ بتا سکتا ہے۔ میرے سے آپ رانا ثناء اللہ صاحب کے بارے میں بات کریں، میرے سے آپ میری جماعت کے بارے میں بات کریں، تو میں اس کے لیے بیٹر آپشن ہوں گی جواب دینے کی۔ ہاں، نہیں، میں بطور کوئی ترجمان آپ سے ان کی رائے جاننا نہیں چاہ رہا شمیلہ صاحبہ، میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی ایک طرف تحریک چلانے کی بات کر رہی تھی، مینڈیٹ کی بات کر رہی تھی کہ ہمارے پاس مینڈیٹ ہے، عوام ہمارے ساتھ ہے، تو آپ کے نزدیک کیا پی ٹی آئی کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا؟ کیا گوہر صاحب کا یہ بیان مایوسی کا ثبوت ہے، یا اس تناظر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، پی ٹی آئی کے اندر بھی تھوڑی دڑے بازی ہے، وہاں پہ دیر آر لاٹ آف رومس، وہاں پہ ہاں، لیک آف جو ہے وہ ٹرسٹ بھی پایا گیا ہے، اور ہر دھڑے کا اپنا ایک موقف ہے۔ کچھ چیزیں جو خان صاحب ٹھیک کہتے ہے۔ ہیں باہر آ کے وہ چیزیں انڈو ہو جاتی ہیں، کچھ چیزیں وہ نہیں کہتے۔ ہوں مطلب ان کی قیادت میں آپس میں قیادت کا فقدان بھی ہے، اعتماد کا فقدان نظر آیا ہے، ان لوگوں کو ایک دوسرے کے اوپر اعتبار نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اپنا پولیٹیکل چلیں، کردار میچورٹی کے ساتھ جو ہے وہ کر سکے گا۔ اچھا چلیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے شمالہ صاحب، اب شفیع صاحب کی طرف چلیں گے۔ شفیع صاحب، یہ بتائیے گا کہ ابھی ہم یہ جو مذاکرات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، حکومت کہہ رہی ہے کہ جو ذرائع ہیں ان کے مطابق کہ پارلیمانی سطح پر پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی رابطہ ہوا ہے، پھر رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان ہے کہ اعتماد سازی کے لیے جو 5 بڑے ہیں، جس میں عمران خان صاحب، زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کا نام بھی سامنے آ رہا ہے کہ وہ ان 5 بڑوں کو بیٹھنا چاہیے۔ کیا مذاکرات کے حوالے سے پی ٹی آئی، خان صاحب 5 بڑوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں؟ کہ جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو مذاکرات کے لیے آپ کو سامنے والے پہ اعتماد ہونا بڑا ضروری ہے۔ آپ سامنے والے پہ کتنا اعتبار کر سکتے ہیں، کتنا اعتماد کر سکتے ہیں، سامنے والا کے پاس کتنا اختیار ہے، ہاں یہ کافی ساری چیزیں ہیں جس کو دیکھنا پڑے گا۔ اور جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو اس کے لیے اعتماد کی فضا کا ہونا بھی بڑا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے۔ جو ماحول اس وقت بنایا گیا ہے، جس طرح تحریک انصاف کی پولیٹیکل سپیس کم کر دی گئی ہے، جس طرح عمران خان صاحب کو آئسولیشن میں ڈالا ہوا ہے، جس طریقے سے دورہ لاہور کو سی ایم سہیل آفریدی صاحب کا جو دورہ تھا اس کو جان بوجھ کر سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جس طریقے سے وہاں پہ کرفیو لگایا گیا، جس طریقے سے پنجاب میں ریڈز ہوئے، جس طریقے سے 1100 لوگوں کو اٹھایا گیا، جس طریقے سے ہمارے ساتھ گئے ہوئے 11 لوگوں کو گرفتار کیا گیا، جس طریقے سے وہاں پہ لاٹھی چارج ہوا، جس طریقے سے لوگوں کو پریزن وینز میں ڈالا گیا، تو یہ ساری ایک سیریز آف سیکوینس ہے۔ اب اس تمام چیزوں کے اندر اگر آپ سوچنے پہ بیٹھ بھی جائیں تو اس فضا میں، اس ماحول میں مذاکرات کیسے ہوں گے؟ بالکل ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی پارٹی ہے تحریک انصاف، ہم بالکل بلیو کرتے ہیں ڈائیلاگ پہ، بات چیت پہ بڑے سے بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے ڈائیلاگ کے ذریعے۔ اس طرح ہوا بھی ہے تاریخ میں، اگر آپ دیکھ لیں تو ٹیبل ٹاک سے ہی بڑے بڑے مسئلوں کا حل مرز وجود میں آیا۔ ہم انکاری نہیں ہے مذاکرات سے، لیکن ہم غیر مشروط مذاکرات کسی صورت نہیں کریں گے۔ ہم نے 2-3 دفعہ ٹرائی کی، جب بھی ہماری تحریک جو ہوتی ہے وہ مومنٹم پکڑتی ہے تو ان کو مذاکرات یاد آ جاتے ہیں، یہ مذاکرات کی گیند جو ہے وہ
ग्राउंड में पैंग देते हैं। हमारा फोकस इस वक्त स्ट्रीट मूवमेंट नहीं, लेकिन गैर मशरूत नहीं होंगे तो शफी साहब फिर मशरूत अगर मुज़ाकरात होंगे तो क्या पॉइंट्स क्या होंगे, मुतालबात क्या हैं? 4 से 5 नुकात हैं जिस पे हमने प्रिंसिपली अचकजई साहब के साथ भी एग्री हो चुके हैं, ओके, और वही 5 नुकात पे ही बात होगी अगर गवर्नमेंट बात करना चाहती है। उसमें नंबर 1 जो नुकता है या नंबर हमारा है वो 8 फरवरी इमरान खान के मैंडेट पे, तहरीक इंसाफ के मैंडेट पे। नाज़रीन यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं।